सौंफ, फेनिल सीड, ये तकरीबन हर घर में मौजूद होता है। सौंफ का जो इस्तेमाल है ये सदियों से होता आ रहा है, हमारे घर में भी, हमारे मिसालों में, और हमारे जो अतीबा हैं, जो हुक्मा हैं, वो भी इसको इस्तेमाल करते आ रहे हैं, और इसको दवा साज इदारे भी इस्तेमाल करते हैं। सौंफ के इस्तेमाल करने के बेशुमार तरीके हैं। सौंफ को हम मिसालों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, डायरेक्ट भी हम इसको खानों में, स्वीट डिशों में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका पाउडर बना के इस्तेमाल किया जा सकता है, इसका अर्क निकाल के इस्तेमाल किया जा सकता है, इसकी और मजून, खमीरे, अतरी फल वगैरह भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। सौंफ के अंदर कुदरती तौर पे विटामिन्स, कैल्शियम और आयरन की काफ़ी मकदार पाई जाती है, और फाइबर भी इसमें काफ़ी मकदार में होता है। इसके 5 फ़ायदे बड़े ख़ास हैं, और 5 मर्ज़ों में जब हम इसको इस्तेमाल करवाते हैं हमें अच्छा रिज़ल्ट मिला है। मैं तो अगर मेरे पास कोई ये पेशेंट वगैरह आ भी जाए इस तरह के मर्ज़ों वाला, तो मैं उनको यही इस्तेमाल करता हूँ 5 बीमारियों में। नंबर 1, जो लोग कहते हैं जी हमारी नज़र कमज़ोर है, नज़र में धुंधलाहट है, नज़र सही नहीं आती, एक लफ्ज़ के 2 लफ्ज़ नज़र आते हैं, या हम ज़्यादा देर आंखें खोलें तो हमारी आंखों से पानी जारी हो जाता है, या रोशनी में हम ज़्यादा नहीं देख सकते, तो ऐसे लोगों के लिए, नज़र की कमज़ोरी के लिए, नज़र को तेज़ करने के लिए, बिनाई को बाहर रखने के लिए हम सौंफ का इस्तेमाल करवाते हैं, जो कि इंसान को फौरी तौर पे फ़ायदा देता है। दूसरे नंबर पे याददाश्त, जो निसियान की बीमारी होती है, बंदे को भूल जाना हो जाता है, दिमाग कमज़ोर हो जाता है, याददाश्त ख़त्म हो जाती है, कोई चीज़ याद नहीं रहती। दिमाग की कमज़ोरी को दूर करने के लिए, याददाश्त को ज़्यादा करने के लिए, पावर वाली बनाने के लिए हम सौंफ का इस्तेमाल करते हैं, फेनिल सीड का इस्तेमाल करते हैं, जो कि हमें फौरी फ़ायदा देता है। निज़ाम के लिए हम मुख्तलिफ़ कैप्सूल इस्तेमाल करते हैं, सिरप इस्तेमाल करते हैं, फक्कियाँ इस्तेमाल करते हैं, फिर भी हमें इतना फ़ायदा नहीं होता। जो हम अगर चाहते हैं कि हमें मुस्तकिल स्टमक जो हमारा काम करना शुरू हो जाए, सही निज़ाम में हम रहें और हमारा खाना सही हज़म हो, तो मैदे की जो कमज़ोरी है, या इसमें एक बीमारी पैदा हो जाती है जिसको हम एच पिलोरी कहते हैं। एच पिलोरी का एक्टिव हो जाना, उसको ख़त्म करने के लिए भी हम सौंफ का इस्तेमाल करते हैं, जिससे हमारा एच पिलोरी भी डेड हो जाता है, और हमारा जो मैदे का सिस्टम है, निज़ाम का जो सिस्टम है, वो बहाल हो जाता है, भूख लगती है, सीने में जलन, तेज़ाबियत और बदहज़मी नहीं होती, डकार नहीं आते। चौथे नंबर पे हम आते हैं कि जोड़ों का दर्द शुरू होता है रीढ़ से, रीढ़ व गैस, और गैस एक ख़तरनाक बीमारी है, और आपको पता होगा कि गैस एक ऐसी ख़तरनाक बीमारी है कि जिस बंदे को गैस की बीमारी हो, उसका दिमाग भी मुतासिर होता है, उसकी आंखें भी मुतासिर होती हैं, उसका पेट भी, पूरा जिस्म आवाज़ार से रहता है, वो मजमे में नहीं बैठ सकता, बड़ी परेशान सा वो रहता है। गैस को पूरे जिस्म से गैस को निकालने के लिए, रीही व गैस का ख़ात्मा करने के लिए, पेट को हल्का करने के लिए, पेट की हवा को ख़त्म करने के लिए ये बेहतरीन टॉनिक और मेडिसन है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि हमारी जो एक बीमारी है कब्ज़ की, गैस की, उसकी वजह से बीमारी पैदा होती है बवासीर की। बवासीर खूनी हो या बवासीर बादी हो, उसको भी ख़त्म करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये 5 फ़ायदे मैं अक्सर आपको लोगों को इस बीमारी में कहता हूँ। वैसे तो ये मुदर बोल भी है, पेशाब भी जारी करता है, पेशाब रोक के आता है तो वो भी खोल के आएगा, और अगर हमारी फीमेल को अगर पीरियड नहीं आते, डेट नहीं आती, हैज़ नहीं आते, तो उसमें भी इसका बेहतरीन कारआमद इसका इस्तेमाल है। यानी कि मोटापे के लिए भी अच्छा है, और भी काफ़ी बीमारियों के लिए अच्छा है।
اب ہم بات کریں گے کہ اس کو ہم استعمال کیسے کریں۔ استعمال کے اس کے مختلف طریقے ہیں، میں نے جیسے شروع میں کہا تھا، اس کا عرق بھی بازار سے مل جاتا ہے، یا عرق آپ خود بھی نکال سکتے ہیں، یا ہم اس کا سفو بنا لیں، پاؤڈر بنا لیں، یا اس کو ویسے استعمال کریں۔ اگر ہم نے دماغ کی کمزوری کے لیے، نظر کی کمزوری کے لیے، اگر یادداشت کے لیے اگر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہم صبح خالی پیٹ اس کو چبائیں، یا اس کا کہوہ پئیں، کہوہ بنا کے پی لیں، یا اس کو ہم خالی پیٹ چبائیں گے تو اس سے ہماری نظر بھی تیز ہوگی اور ہمارا دماغ بھی تیز ہوگا، یادداشت بہتر اور اچھی ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ہم بات کرتے ہیں، اگر ہمیں معدے کے لیے ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے تو معدے کے لیے ہم کھانے کے بعد اس کو ایسے منہ میں لا کے چبا سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، اور اس کا سفوف اور پاؤڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور رہی بات گیس کا، جو اس کا بہترین طریقہ ہے وہ تو ہے اس کا جو شاندہ، یا اس کا قہوہ بنا کر استعمال کیا جائے۔ اگر پاسبل نہ ہو تو پھر اس کا ہم عرق بھی استعمال کر سکتے ہیں، واٹر آف فینل عرق استعمال کریں۔ عرق کے بعد اگر عرق بھی میسر نہ ہو، عرق بھی ہمیں نہ ملے، تو پھر ہم اس کا سفو بنا کر استعمال کر سکتے ہیں، اس کو گھر میں کوٹ کر گرینڈ کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو ہم اس کے ساتھ ہم جو مصری ڈال لیں یا کوئی اور چیز ڈال لیں، اگر نہ بھی ڈالیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ مختلف فوڈ کمپنیوں نے سونف کو ایز اے شوگر کوٹ کر کے، اوپر کوٹ کرتی ہے، شوگر کوٹنگ ہوتی ہے، شوگر کوٹ کر کے وہ جیلاٹین اور چینی کو مکس کر کے وہ پکوان بناتے ہیں، وہ پھر کوٹنگ پین میں اس کو چڑھاتے ہیں، اس کی کوٹ کرتے ہیں۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا ہوٹلوں کے میں بھی پڑا ہوتا ہے یہ، یا مختلف دکانوں سے، مختلف ٹاک شاپ سے بھی ہمیں یہ رنگ برنگے کوٹنگ والے میٹھے سونف مل جاتے ہیں۔ اور ہوٹلوں میں تو اکثر جہاں پہ ہم پیسے پے کرتے ہیں ویسے انہوں نے رکھا ہوتا ہے، آپ کھاؤ پیو، وہ بھی ذرا اچھا ہوتا ہے، منہ کی سمیل بھی اچھی ہوتی ہے اور ہاضمہ بھی بندر کا ہو جاتا ہے۔ تو اس کے مختلف طریقے ہیں۔ اگر آپ سفر پہ جاتی ہیں، آپ اپنی گاڑی اپنے جیب میں رکھیں، اس کو پاکٹ میں رکھیں، اس کو کھاتے رہیں، چباتے رہیں، بہت اچھا عمل ہے، بہت اچھی چیز ہے۔ اور اس کے علاوہ اس کے اور بھی کافی طریقے ہیں استعمال کرنے کے، ہم اس کی مجونے، خمیرے یا تریفل وغیرہ بھی بازار سے مل جاتے ہیں، وہ بھی ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، بات یہ ہے کہ ہمیں استعمال کرنا چاہیے۔ ہم جب تک یہ چیزیں استعمال نہیں کریں گے ہمیں افاقہ نہیں ہوگا، ہم پھر دھکے کھاتے رہیں گے، پیسہ بھی اجاڑیں گے، وقت بھی اجاڑیں گے، ہم پریشان ہوں گے۔ بعض اوقات تو ایسے ہوتا ہے کہ پھر ایسی پریشانیاں ہمیں لگ جاتی ہیں جو ہم پھر ہمیشہ ہمارے ساتھ جاتی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ جو ویڈیو ہیں یہ پسند آتی ہوں گی، اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو وقت پہ مل سکے۔ کوئی بھی اگر آپ کو مسئلہ ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، آپ ہم سے مشورہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور گردے اور مثانے کی پتھری کا علاج الحمدللہ ہم نے سوچا ہوا کہ 2 مہینے جو اکتوبر، نومبر، دسمبر یہ فری کر رہے ہیں 2024 میں، یعنی کہ اکتوبر 2024، نومبر، دسمبر یہ 2024، اس کو ہم گردے اور مثانے کی جو پتھری کا علاج ہے، جو سکڑنا ہے، جتنی بھی بیماریاں ہیں ان کا علاج ہم فری کریں گے۔ اگر کوئی بھی آپ ارد گرد آپ کو کوئی مریض ہو تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، کوئی بھی سوال کرنا